नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व असहाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। हज़रात, आप समाअत फरमा रहे थे दुनिया और उसकी हकीकत। दुनिया क्या है और उसकी हकीकत क्या है। बंदा समंदर में अपनी उंगली दाखिल करे और बाहर निकाले, उसके साथ जितना पानी आता है, आखिरत के मुकाबले में दुनिया की इतनी हकीकत भी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, कहते हैं, ज़ुकिर रजुलुन इंदा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिइबादतिन वज्तिहादिन। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स आया और आकर के हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सामने इबादत और इताअत इलाही में कोशिश का ज़िक्र फरमाया। और फिर एक और शख्स आया, फरमाया वज़ुकिर आखरु बिरिअतिन फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तअदिल बिर्रिअ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दूसरा आदमी आया और आकर के उस शख्स ने परहेज़गारी का ज़िक्र फरमाया। तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू इसको परहेज़गारी के मसावी न ठहरा। इस हदीस पाक में जो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे हैं, ये फरमा रहे हैं कि एक तरफ इबादत भी अगर बंदा कर रहा है और दूसरी तरफ अगर नाफरमानी भी अगर कर रहा है, तो ये इबादत और नाफरमानी जब दोनों एक जगह जमा होती हैं तो इबादत के वो समरात हासिल नहीं होते कि जो समरात हासिल होने चाहिए। और दूसरी बात यह है, उलमाए किराम ने ये बात लिखी है कि अगर एक आदमी इबादत अगर सिर्फ़ उतनी कर रहा है कि फ़र्ज़ नमाज़ें फ़राइज़ की अदायगी कर रहा है, उसके साथ अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बच रहा है, तो वो जो थोड़ी इबादत है उसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ी बरकतें पैदा फरमा देता है। थोड़ी इबादत के साथ अगर बंदे में तक़वा आ जाए, परहेज़गारी आ जाए, हराम कामों से बचना शुरू कर दे, तो वो जो थोड़ी इबादत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस थोड़ी इबादत में भी बरकतें पैदा फरमा देता है और उसी की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको परहेज़गार और तक़वे वाला बना देता है। अगर इधर परहेज़गारी भी है और तक़वा भी है और इसके साथ साथ अगर गुनाहों से नहीं बच रहा, गुनाहों में अगर मुलव्विज़ हो रहा है, हुकूकुल इबाद अगर सल्ब कर रहा है, लोगों को अगर तकलीफ़ दे रहा है, तो वो इबादत के जो कर रहा है उसके साथ वो गुनाह भी कर रहा है, तो वो तक़वे वाला नहीं हो सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया है, फरमाया कि मेरे वली बंदे वही हैं कि जो परहेज़गार हैं, तक़वे वाले हैं, अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बचते हैं। और एक और हदीस है, मेरे और आपके आका सय्यद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फरमाया मा यंतज़िरु अहदुकुम इल्ला गिनम मुतगियन, के एक बंदा जो है वो इंतज़ार करता है किस चीज़ का, दौलतमंदी का, और वो दौलतमंदी के जो उसको गुनहगार कर रही है, जो उसको गुनहगार कर देने वाली है। फिर फरमाया औ फ़क़रन मुनसियन, या फिर वो ऐसे फ़क़र का इंतज़ार कर रहा है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भुला देने वाली है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दूर कर देने वाली है। और फिर फरमाया कि या फिर वो बंदा इंतज़ार करता है किस चीज़ का, औ मरदन मुफ़सिदन, या फिर ऐसी बीमारी का इंतज़ार करता रहता है कि जो उसके जिस्म को तबाह कर देने वाली है, जो उसके जिस्म को ख़राब कर देने वाला मर्ज़ है। वो ऐसी बीमारी का इंतज़ार करता है कि जो बीमारी उसको तबाह कर देने वाली है, उसके जिस्म को ख़राब कर देने वाली है। और फिर आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आगे बात इरशाद फरमाई, फरमाया कि या फिर वो बुढ़ापे का इंतज़ार करता रहता है, जो बुढ़ापा उसके दिमाग के तवाज़ुन को ख़त्म कर देता है। औ हरमन मुफनिदन, या फिर वो ऐसे बुढ़ापे का इंतज़ार करता रहता है कि जो उसको बदहवास बना देता है, बेअक्ल बना देने वाला है। फिर अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया औ मौतन मुजहिज़न, या फिर वो मौत का इंतज़ार करता रहता है कि जो जल्द आने वाली है, या मौत का इंतज़ार करता है कि जिससे किसी को भी कोई छुटकारा नहीं है।
پھر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا یا پھر وہ دجال کا انتظار کرتا رہتا ہے، وہ دجال کے جو غائب ہے اور بہت ہی برا ہے، اور پھر ارشاد فرمایا یا پھر وہ قیامت کا انتظار کرتا ہے، ابی الساعۃ والساعۃ ادہا وامر، یا پھر وہ قیامت کا انتظار کرتا رہتا ہے جو کہ بڑی ہی سخت اور تلخ حقیقت ہے، حوادثات میں سے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان چیزوں کا انتظار کرتے کرتے ایک بندہ اپنی زندگی کو گوا دیتا ہے۔ پہلی چیز یہ بیان فرمائی کہ وہ مالداری کا انتظار کرتا ہے کہ میں مالدار ہو جاؤں گا تو اس کے بعد رب کے دین کا کام کروں گا، پھر عبادت کروں گا۔ حالانکہ جب مالداری آتی ہے تو بندہ اللہ کی نافرمانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، مال آتا ہے پھر شکر ادا نہیں کرتا۔ پھر فرمایا کہ اگر ایک بندے کے پاس مال ہے، وہ اپنے مال کی قدر نہیں کرتا، تو گویا کہ وہ بندہ فقیری کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ جو فقیری اس کو اللہ سے دور کر دیتی ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بندہ فقیر ہوتا ہے تو مایوسی میں چلا جاتا ہے، اور یا پھر وہ مرض کا اور بیماری کا انتظار کرتا ہے۔ جب بندہ بیمار ہو جاتا ہے وہ عبادت نہیں کر سکتا، وہ کوئی کام نہیں کر سکتا۔ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جب بندہ بوڑھاپے میں آ جاتا ہے، جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو ایسا ہوتا ہے کہ جاننے کے باوجود بھی اس کے پاس علم نہیں رہتا، ایک بات کو وہ کئی دفعہ دہراتا ہے، ایک بات کو وہ کئی بار دہرا کر کے دوسرے سے پوچھتا ہے کیسا ہوا۔ جب موت آتی ہے تو موت کے بعد بھی کوئی عمل نہیں کر سکتا۔ جب دجال آ جائے گا اور جو لوگ دجال کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے وہ بھی اپنی دنیا اور آخرت تباہ کر دیں گے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان چیزوں کا انتظار کر کے اپنے آپ کو ان کے دھوکے میں نہ ڈالا جائے، بلکہ کیا کیا جائے، اللہ کے قریب بندہ ہو جائے، دنیا سے دور ہو جائے۔ اور پھر ایک اور حدیث ہے، میرے اور آپ کے آقا سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا کی حقیقت بیان کرتے ہوئے فرمایا الا ان الدنیا ملعونۃ، اے میرے امتیوں خبردار، یہ جو دنیا ہے یہ ملعون ہے، یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، اس پہ لعنت کی گئی ہے۔ وَمَلْعُونٌ مَا فِيهَا، اور اس دنیا میں جو کچھ ہے، جو کچھ بھی ہے، سب کی سب ملعون ہے، سب اللہ کی رحمت سے ہر چیز دور ہے۔ فرمایا اِلَّا ذِكْرُ اللَّهِ وَمَا وَالَاهُ، سوائے اللہ کے ذکر کے اور وہ چیز کہ جو اللہ کی پسندیدہ چیزیں ہیں، ان کو چھوڑ کر کے جتنی بھی یہ دنیا ہے اور جو کچھ دنیا میں ہے سب اللہ کی رحمت سے دور ہے۔ فرمایا کہ جو چیزیں اللہ کی رحمت کے قریب ہیں، جو چیزیں ملعون نہیں ہیں، وہ کیا ہیں؟ فرمایا وہ اللہ کا ذکر ہے اور وہ اعمال ہیں کہ جو اللہ کو پسند ہیں اور اللہ کے قریب کر دینے والی ہیں بندوں کو۔ اور پھر فرمایا وعالم، اور ایک علم والا جو ہے وہ اللہ کی رحمت کا مستحق ہوتا ہے، اس پر بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ او متعلم، فرمایا کہ وہ بندہ کہ جو دین حاصل کرنے والا ہے، دین کا طالب علم ہے، متعلم ہے، وہ اس پر بھی اللہ کی رحمت ہوا کرتی ہے۔ فرمایا اللہ کے ذکر اور وہ چیزیں جو اللہ کو پسند ہیں، اور ایک عالم دین، علم رکھنے آنے والا اور علم حاصل کرنے والا ان چیزوں کو چھوڑ کر کے پوری دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے سب ملعون ہے، سب اللہ کی رحمت سے دور ہیں۔ اس لیے بندے کو دنیا کے پیچھے نہیں بلکہ دین کے معاملے میں آگے بڑھنا چاہیے، اللہ کا ذکر کر لینا چاہیے، وہ اعمال کر لینے چاہیے کہ جو اعمال اللہ کو پسند ہیں اور اللہ کے قریب کر دینے والے ہیں۔ اللہ رب العزت علم سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔